हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। आज हम एक शॉर्ट स्टोरी पढ़ेंगे जिसका टाइटल है द शेफर्ड्स ट्रेजर। ट्रेजर का मतलब क्या होता है? ट्रेजर का मतलब होता है खजाना। एंड शेफर्ड यू नो द वन हु रियर्स कैटल, शीप और अदर एनिमल्स। तो आज हमें पढ़ना है एक शेफर्ड के ट्रेजर के बारे में। द शेफर्ड मस्ट बी पोजेसिंग सम ट्रेजर। और आज हम यही देखने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअल में इसके पास कौन सा ख़जाना था। अब इस स्टोरी को समझने के लिए हमारे पास कुछ इम्पोर्टेंट वर्ड्स हैं जिनका मीनिंग दिया गया है। अगर हम उन वर्ड्स को देखेंगे और उनको अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे तो हमें इस स्टोरी को समझने में आसानी होगी। तो चलिए चलते हैं उन वर्ड्स पे। जो पहला वर्ड है हमारा वो है कॉटेज। कॉटेज यू नो इज़ अ स्मॉल हाउस। झोंपड़ी टाइप का अगर कोई मकान होगा तो उसको हम कॉटेज बोलते हैं। दूसरा वर्ड जो है वो है एडवाइस। एडवाइस का मतलब होता है ओपिनियन और रिकमेंडेशन ऑन हाउ टू एक्ट इन अ पर्टिकुलर सिचुएशन। जैसे हम भी कहते हैं कि उसने मुझे एडवाइस दी या डॉक्टर ने उसको एडवाइस किया। एडवाइस का मतलब होता है एक अच्छी सलाह देना, एक अच्छी सोच देना या एक अच्छा मशवरा देना, कुछ ऐसा कह सकते हैं। इन शॉर्ट वी कैन से एडवाइस, मशवरा या सजेशन। तीसरा जो वर्ड है वो है डिसगाइज। डिसगाइज का मतलब होता है अपनी बेस बदलना। अपनी बेस हम क्यों बदलते हैं? ताकि हम पहचाने न जाए। चौथा जो इम्पोर्टेंट वर्ड है वो है एस्टोनिश। एस्टोनिश का मतलब होता है सरप्राइज, किसी को हैरान करना। पांचवा जो हमारा वर्ड है वो है हम्बल। हम्बल का मतलब है मीक, नॉट प्राउड। बहुत ही नरम तबीयत का, जिसको अपने ऊपर कुछ भी घुमंड ना हो, डाउन टू अर्थ हो, उसको हम हम्बल बोलते हैं, उसको मीक बोला जाता है। गवर्नर तो आपको पता है, जो किसी इलाके का रूलर होता है, जो किसी इलाके का एडमिनिस्ट्रेटर होता है, उसको हम गवर्नर बोलते हैं। इसी तरह से हमारे पास और एक वर्ड है मॉकिंगली। इसका रूट वर्ड जो है वो है मॉक। मॉक का मतलब होता है मजाक करना। ठीक है, मॉकिंगली मीन्स मजाकिया अंदाज से। ठीक है, विथ कंटेम्प्ट और रेडिक्यूल। ठीक है, इसी तरह अगर आप किसी का तंज करते हैं, इसी तरह किसी का मजाक उड़ाते हैं तो हम कह सकते हैं मॉक या मॉकिंगली। तो और एक वर्ड जो है हमारे पास वो है समन। ठीक है, समन का मतलब होता है किसी को बुलावा भेजना। बुलावा भेजना, टू ऑर्डर समवन टू कम और बी प्रेजेंट एट अ पर्टिकुलर प्लेस। जैसे जज साहब जो होते हैं वो कभी किसी के नाम समन निकालते हैं। समन का मतलब होता है कि आपको कहीं पे हाजिर होना है, या हम कह सकते हैं एक ऐसा ऑर्डर जिस ऑर्डर के तहत आपको कहीं पे हाजिर होना पड़ेगा। इसी तरह से और एक वर्ड है वो है फेस्टेंड। फेस्टेंड का ओरिजिनल वर्ड जो है या जो रूट वर्ड है वो है फेस्टन। फेस्टन का मतलब होता है बांधना। ठीक है, टू टाई समवन विथ समथिंग, किसी को किसी चीज़ से बांधना। ठीक है, फेस्टेंड, फिक्स्ड। और एक वर्ड है हमारे पास डिग्निटी। डिग्निटी का मतलब होता है इज्जत अफजाई। ठीक है, इस्टीम, रेस्पेक्ट। और जो लास्ट वर्ड है हमारा वो है एम्बेरस्ड। एम्बेरस का मतलब होता है शर्मिंदा होना। ठीक है, अशेम्ड, शर्मिंदा होना। ठीक है, तो ये थे कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स, आप इनको याद रखेंगे। ये वर्ड्स हमें बहुत ही काम आएंगे इस स्टोरी को समझने में। अगर आप इन वर्ड्स को अच्छे से याद करेंगे, ये आपकी इंग्लिश वोकेबलरी भी एनरिच करेंगे। आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी इस्तेमाल होते हैं ये वर्ड्स, और यहाँ पे इस स्टोरी को समझने में भी बहुत मदद करेंगे। तो चलिए चलते हैं स्टोरी पे। द शेफर्ड्स ट्रेजर, लेट्स बिगिन। ए पुअर शेफर्ड वंस लिव्ड इन ईरान। एक ज़माने की बात है कि एक शेफर्ड जो है वो कहाँ पे रहता था? ईरान में। दोह अनएजुकेटेड, हालांकि, दोह का मतलब है हालांकि, वो अनएजुकेटेड था। कौन? ये शेफर्ड जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, वो खुद अनएजुकेटेड था,
یعنی پڑھا لکھا نہیں تھا. بٹ ہی واز ویری وائس اینڈ ہیلپ فل، لیکن وہ بہت ہی عقل مند تھا اور بہت ہی ہیلپ فل تھا، یعنی لوگوں کی مدد کیا کرتا تھا. دا کنگ، جو بادشاہ تھا اس علاقے کا، ڈیسائیڈ ٹو میٹ ہم ان ڈسگائز. ڈسگائز ہم نے ابھی پڑھا، ڈسگائز کا مطلب ہوتا ہے اپنی بیس بدلنا. تو بادشاہ نے ایک دن کیا کیا، اس نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ میں اس شخص سے ملنے جاؤں گا، اس شیفرڈ سے ملنے جاؤں گا. بٹ ہاؤ، میں اس سے ملنے جاؤں گا ان ڈسگائز، اپنی بیس بدل کے، تاکہ وہ مجھے نہ پہچانے. ناؤ لیٹس ریڈ دا اسٹوری. ان اے ولیج ان ایران، ایران کے ایک گاؤں کی بات ہے. ونس دیئر لیوڈ اے شیفرڈ، جہاں پہ ایک شیفرڈ رہتا تھا. ہی واز ویری پور، وہ بہت ہی غریب تھا. ہی ڈڈ ناٹ ہیو ایون اے اسمال کوٹیج آف ہز ہوم. کوٹیج بھی ہم نے پڑھا اوپر. کوٹیج کا مطلب ہوتا ہے ایک چھوٹا سا گھر، ٹھیک ہے، جھونپڑی ٹائپ کا. ایون اس کے پاس جھونپڑی بھی نہیں تھی کیونکہ وہ بہت ہی غریب تھا. ہی ہیڈ نیور بین ٹو اسکول، وہ کبھی اسکول نہیں گیا تھا. اور لرن ٹو ریڈ اینڈ رائٹ، اور کبھی اس نے پڑھنا لکھنا نہیں سیکھا تھا کیونکہ وہ اسکول ہی نہیں گیا تھا، اسی لیے اس نے کہیں سے بھی پڑھنا لکھنا نہیں سیکھا تھا. فار دیئر ور ویری فیو اسکولس ان دوز ڈیز، اور ان دنوں کی بات ہے کہ جب بہت زیادہ سکولز بھی نہیں ہوا کرتے تھے. تو اگر آپ سے یہ سوال پوچھا جائے کہ یہ جو شیفرڈ تھا وہ پڑھا لکھا کیوں نہیں تھا، آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں کہ ایک تو وہ غریب تھا اور اس زمانے میں زیادہ سکولز بھی نہیں ہوا کرتے تھے. دو پور، حالانکہ وہ غریب تھا اینڈ ان ایجوکیٹڈ، دس شیفرڈ واز ویری وائس، لیکن وہ بہت ہی زیادہ عقل مند تھا. ہی انڈرسٹوڈ پیپل سوروز اینڈ ٹربلس، وہ لوگوں کے دکھ درد سمجھتا تھا، ان کی پریشانیوں کو سمجھتا تھا. اینڈ ہیلپڈ دیم، اور ان کی مدد کیا کرتا تھا. فیس دیئر پرابلمس وتھ کریج اینڈ کامن سینس، اور ان کو موٹیویٹ کیا کرتا تھا کہ ان کی زندگی میں آنے والے مشکلات، ان کی زندگی میں آنے والی پریشانیوں سے کیسے نمٹا جائے، ان کا کیسے سامنا کیا جائے. مینی پیپل کیم ٹو ہم فار ایڈوائس، اب لوگ بھی اس کے پاس آتے تھے، کس لیے؟ ایڈوائس کے لیے، مشورے کے لیے، سجیشنز کے لیے. سون ہی بیکیم فیمس فار ہز وزڈم اینڈ فرینڈلی نیچر، تو اس طرح سے اس کی عقل مندی کے چرچے ہوئے اور اس کی شہرت جو ہے وہ دن بدن بڑھتی گئی. دا کنگ آف دیٹ کنٹری، اور اس ملک کا جو بادشاہ تھا، ہرڈ اباؤٹ ہم، ہرڈ کا مطلب ہوتا ہے سننا، اس نے اس کے بارے میں سنا. اینڈ تھاٹ آف میٹنگ ہم، تو اس نے یہ ارادہ کیا کہ میں بھی اس کے پاس ملنے جاؤں گا. سو دا کنگ ڈیسائیڈڈ ٹو میٹ ہم. ڈسگائزڈ ایز اے شیفرڈ، ڈسگائزڈ کو بھی ہم نے پہلے ہی سمجھا ہے. ڈسگائزڈ کا مطلب ہوتا ہے اپنی بیس بدلنا. تو بادشاہ نے کیا کیا؟ ہی ڈسگائزڈ ہمسیلف، ڈسگائزڈ ایز اے شیفرڈ اینڈ رائڈنگ آن اے میول. تو بادشاہ نے کیا کیا؟ ہی ڈسگائزڈ ہمسیلف اینڈ ٹرنڈ آؤٹ ٹو بی اے شیفرڈ. تو اس نے اپنی بیس جو ہے وہ بدل لی اور ایک روپ اختیار کر لیا، کس کا؟ شیفرڈ کا. اینڈ رائڈنگ آن اے میول، اور سوار ہو گیا کس پہ؟ ایک کھچر پہ. ون ڈے دا کنگ کیم ٹو دا کیو وائر دا وائس شیفرڈ لیوڈ، اور ایک دن وہ پہنچا کہاں پہ؟ اس کیو پہ، اس کیو کے پاس، اس غار کے پاس جہاں پہ یہ شیفرڈ رہتا تھا. ایز سون ایز دا شیفرڈ سا دا ٹریولر کمنگ ٹورڈز دا کیو، جیسے ہی اس شیفرڈ نے، وائس شیفرڈ نے دیکھا کہ ایک مسافر اس کے غار کی طرف چلا آ رہا ہے، ہی روز ٹو ویلکم ہم، وہ اٹھا تاکہ وہ اس کا ویلکم کر سکے. ہی ٹک دا ٹائرڈ ٹریولر ان سائڈ دا کیو، تو اس نے اس ٹائرڈ ٹریولر کو، اس تھکے ہارے مسافر کو کیو کے اندر لیا. گیو ہم واٹر، اس کو پانی دیا، ٹو ڈرنک، پینے کے لیے. اینڈ شیئر آف ہز اون میگر میل، اور جو اس کے پاس تھوڑا سا کچھ کھانا تھا اس میں اس ٹریولر کو بھی دیا، یعنی اپنا کھانا جو تھا وہ اس کے ساتھ شیئر کیا. دا کنگ ریسٹڈ فار دا نائٹ،
अब चूँकि थका हारा मुसाफिर था तो इसने डिसाइड किया कि मैं इस वॉइस शेफर्ड के पास रात के लिए रुकता हूँ। किसमें? इन द केव, इस गार में। एंड वॉज ग्रेटली इम्प्रेस्ड, वो बहुत ही ज़्यादा मुतासिर हुआ। किससे? बाय द शेफर्ड्स हॉस्पिटैलिटी। हॉस्पिटैलिटी का मतलब होता है मेहमान नवाजी। अब शेफर्ड की मेहमान नवाजी देख के बादशाह बहुत ज़्यादा मुतासिर हुआ। एंड वॉइस कन्वर्जेशन, और जब उन्होंने आपस में बातें की तो उसकी वॉइस डिस्कशन से वो बहुत ही ज़्यादा मुतासिर हुआ। नाउ लेट्स रीड द स्टोरी फ्रॉम हियर, क्योंकि अगर हम ये बीच वाली लाइंस भी पढ़ेंगे तो इस स्टोरी का सस्पेंस जो है वो ख़त्म हो जाएगा। दो स्टिल टायर्ड, चूँकि वो अभी थका ही था, द किंग डिसाइडेड टू डिपार्ट द नेक्स्ट मॉर्निंग, उसने जाने का इरादा किया। डिपार्ट का मतलब होता है निकलना, ठीक है। द किंग डिसाइडेड टू डिपार्ट, उसने निकलने का इरादा किया। ही सेड, मेनी थैंक्स फॉर योर काइंडनेस टू ए पुअर ट्रैवलर, चूँकि आपने एक गरीब मुसाफिर पे रहम किया, नरमी से पेश आए, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। आई हैव अ लॉन्ग वे टू गो, मुझे बहुत ज़्यादा सफ़र करना है। परमिट मी टू लीव, मुझे जाने की इजाज़त दी जाए। लुकिंग स्ट्रेट इन टू द आइज़ ऑफ हिज गेस्ट, द शेफर्ड रिप्लाइड। अब ये जो वॉइस शेफर्ड है, ये जो अक्लमंद शेफर्ड है, वो कहता है इस बादशाह की तरफ देखते हुए, चूँकि अभी तक इसको ये पता नहीं है कि ये मुल्क का बादशाह है। थैंक यू, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। यूर मैजेस्टी फॉर पेइंग मी द कम्प्लीमेंट ऑफ ए विजिट, कि आप मेरे यहाँ तशरीफ़ लाए, मुझे आपका शुक्रिया अदा करना चाहिए। द किंग वॉज एस्टोनिश्ड, ये जो बादशाह है वो परेशान हुआ, एज वेल एज प्लीज्ड, लेकिन खुश भी हुआ कि एक तो मैं इसके पास रात भर रुका था, इसका मेहमान बन के रुका था, ठीक है, इसके खाने में शरीक हुआ, लेकिन उसके बावजूद भी ये मेरा शुक्रिया अदा कर रहा है। ही इज़ इंडीड वेरी वाइस, वाकई में ये बहुत ही ज़्यादा अक्लमंद है। ही थॉट टू हिमसेल्फ, ही थॉट टू हिमसेल्फ का मतलब है कि बादशाह अपने आप ये सारी चीज़ें सोच रहा है। आई नीड पीपल लाइक हिम टू वर्क फॉर मी, मुझे ऐसे ही लोग चाहिए जो मेरे साथ काम करे। एंड द किंग अपॉइंटेड दिस हम्बल शेफर्ड द गवर्नर ऑफ ए स्मॉल डिस्ट्रिक्ट। अब इसकी अक्लमंदी को देखकर, इसकी मेहमान नवाजी को देखकर, वो अपने आप से ये सोचता है कि मेरी हुकूमत में ऐसे ही लोग मुझे चाहिए। तो इस तरह से वो उसको अपना गवर्नर बनाता है एक स्मॉल डिस्ट्रिक्ट का। ऑल दो ही रोज टू पावर एंड डिग्निटी, यानी दिन ब दिन उसकी ताकत जो है, उसका रुतबा जो है, मर्तबा जो है वो बढ़ता ही गया। द शेफर्ड रिमेन्ड एज हम्बल एज एवर, लेकिन वो बिल्कुल ही हम्बल रहा। पीपल लाउड एंड ऑनर्ड हिम, लोग उसका बहुत ही एहतराम करते थे और उसके साथ प्यार करते थे। फॉर हिज विजडम, के इसलिए क्योंकि वो अक्लमंद था, सिंपैथी हमदर्द था, एंड गुडनेस, उसका नेचर जो था वो बहुत ही अच्छा था। ही वॉज काइंड एंड जस्ट टू वन एंड ऑल, वो सब के साथ एक जैसा था। फेम, उसकी शोहरत जो थी एज ए फेयर एंड वाइज गवर्नर सोन सेपरेट थ्रू आउट द कंट्री। अब उसके चर्चे होने लगे कि वो बहुत ही अक्लमंद है, वो बहुत ही अदल पसंद है, वो हर एक के साथ अच्छे से पेश आता है। अब इन सारी चीज़ों के चर्चे होने लगे। नाउ द गवर्नर्स ऑफ अदर प्रोविंसेस, जो बाकी डिस्ट्रिक्ट्स थे, जो बाकी प्रोविंसेस थे, उनके जो गवर्नर्स थे, ग्रीव टेरेबली जेलस ऑफ हिम, उनके अंदर जेलसी पैदा हो गई, ठीक है, वो जलने लगे अंदर ही अंदर से, क्योंकि इसके ज़्यादा चर्चे हो रहे हैं, लोग इसकी तारीफ़ कर रहे हैं। एंड बिगिन टू टॉक टू द किंग अगेंस्ट हिम, और अब वो इसकी मुखालफत भी कर रहे हैं, कहाँ पे? बादशाह के सामने। दे सेड, तो वो बादशाह से कहते हैं, ही इज़ वेरी डिसऑनेस्ट, कि बहुत ही ज़्यादा डिसऑनेस्ट हैं, बददियानत हैं। एंड कीप्स फॉर हिमसेल्फ पार्ट ऑफ द मनी दैट ही कलेक्ट्स एज टैक्स फ्रॉम द पीपल, और वो जो भी टैक्स लोगों से जमा करता है उसमें अपना हिस्सा अलग से रखता है। वाई डिड ही always carry with him, they added, an iron chest, क्यों वो अपने साथ हमेशा रखता है क्या? an iron chest, एक लोहे की संदूक, ठीक है, या एक सेफ,
Perhaps he carried in it the treasure. اب اس نے اس صندوق میں, اس آئرن چسٹ میں ایک خزانہ چھپا کے رکھا ہے. That he had secretly collected. اور اس نے چوری چھپے یہ سب کچھ کلیکٹ کیا ہوا ہے, اسی لیے وہ اس آئرن چسٹ کو ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتا ہے. After all, they said mockingly. انہوں نے مذاقیہ انداز میں کہا. کیا کہا؟ He was an ordinary shepherd and could behave no better. چونکہ وہ ایک آرڈینری شیفرڈ ہے, اسی لیے اس سے ہم یہ ساری چیزیں ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے لیے پیسے بچائے گا اور اپنے لیے ایک خزانہ تیار کرے گا. Now let's skip this part of the story. Otherwise اس سٹوری کا جو سسپینس ہے وہ یہیں پہ ختم ہو جائے گا. At first the king did not pay attention to these reports. اب جو بھی رپورٹس اس کے پاس آتے تھے اس وائس شیفرڈ کے بارے میں, اس نئے گورنر کے بارے میں, وہ زیادہ دھیان نہیں دیتا تھا ان باتوں کی طرف. But how long could he ignore these governors and their endless stories about the shepherd? لیکن وہ کب تک ان کو اگنور کرتا, یا ان کی نئی نئی سٹوریز کو وہ کب تک اگنور کرتا. One thing was certain. ایک چیز تو بالکل یقینی تھی. The king discovered. king کو بھی یہ پتا چلا. The new governor did carry an iron chest with him all the time. اب جو باقی گورنرز نے اس شیفرڈ کے بارے میں بات کہی تھی وہ بالکل درست نکلی. وہ بات کیا تھی کہ یہ جو نیا گورنر ہے یہ ہر ہمیشہ اپنے ساتھ ایک آئرن چیسٹ رکھتا ہے. اور بادشاہ کو بھی اس بات کی خبر ہوئی کہ واقعی میں وہ اپنے ساتھ ایک آئرن چیسٹ رکھتا ہے. So one day, ایک دن کیا ہوا, the new governor was summoned to the palace. اب ایک دن کیا ہوا, بادشاہ نے اس نئے گورنر کو ایک دن سمن کروایا, بلایا. He came riding on his camel. وہ آیا اپنی کیمل پہ. And to everyone's delight. اور ہر ایک اس کو دیکھ کے خوش ہوا. کیوں خوش ہوا؟ The famous iron chest was there fastened securely behind him on the camel's back. کیونکہ جس بارے میں لوگوں نے بہت ساری باتیں بنا رکھی تھی کہ وہ ہر ہمیشہ اپنے ساتھ ایک ٹریجر رکھتا ہے, ایک خزانہ رکھتا ہے, وہ اس وقت بھی اس کے ساتھ تھا. اسی لیے لوگ بہت خوش ہوئے کیونکہ وہ سمجھنے لگے کہ آج اس کا راز فاش ہو جائے گا. Now the king was angry. اب جب بادشاہ نے بھی دیکھا تو وہ بہت ہی غصہ ہوئے. He thundered. He thundered کا مطلب ہے وہ برس پڑے. کس پہ؟ اس نئے گورنر پہ یا اس وائس شیفرڈ پہ. Why do you always carry that iron chest with you? تو وہ غصے میں کہتے ہیں اس نئے گورنر سے کہ آپ ہمیشہ یہ آئرن چیسٹ اپنے ساتھ کیوں رکھتے ہو. What does it contain? اس میں اتنا کیا خزانہ چھپا ہے کہ تم ہمیشہ اس کو اپنے ساتھ رکھتے ہو. The governor smiled. تو گورنر وہاں سے مسکراتا ہے. He asked his servant. وہ اپنے ایک ملازم سے, اپنے ایک سرونٹ سے کہتا ہے to bring in the chest. جو چیسٹ ہیں, جو آئرن چیسٹ ہیں, جو صندوق ہیں, اس کو اندر لاؤ. How eagerly the people standing around waited for the shepherd to be found out. یہ جو باقی لوگ دیکھ رہے تھے سب اکٹھے ہو گئے تھے اور وہ بالکل ویٹ کر رہے تھے, اس انتظار میں تھے کہ آج اس کی چوری پکڑی جائے گی. But how great was their astonishment and even of the king himself when the chest was opened. وہ سارے لوگ including the king were astonished. وہ بہت زیادہ حیران ہوئے جب انہوں نے دیکھا یا ان کی آنکھوں کے سامنے اس چیسٹ کو کھولا گیا. No gold or silver or jewels but an old blanket was all that came out. اب جب یہ ڈبہ کھولا گیا, یہ باکس کھولا گیا, تو اس میں کچھ سونا نہیں, کچھ چاندی نہیں, کوئی ہیرے جواہرات نہیں, کوئی جیولری نہیں, بٹ پھٹی پرانی بلینکٹ, کمل نکلی. Holding it up proudly. اب وہ اس کو اپنے ہاتھ میں اٹھاتا ہے proudly, فخر کے ساتھ. کون؟ یہ نیا گورنر, یہ وائس شیفرڈ, اور کہتا ہے this my dear master is my only treasure. یہی میرا خزانہ ہے. I always carry it with me. میں اس کو ہمیشہ اپنے
ساتھ رکھتا ہوں, اس کو کبھی اپنے سے جدا نہیں کرتا. بٹ وائی ڈو یو کیری سچ این آرڈینری بلینکٹ وتھ یو. تو بادشاہ اس کے جواب میں کہتا ہے کہ آپ ہمیشہ اس پھٹی پرانی کمبل کو اپنے ساتھ کیوں رکھتے ہو. شیورلی یو آر دا گورنر آف اے ڈسٹرکٹ, دا کنگ آسکڈ. تم ایک ڈسٹرکٹ کے گورنر ہو. ٹو وچ دا شیفرڈ ریپلائڈ. تو اس کے جواب میں شیفرڈ کہتا ہے وتھ ڈگنیٹی, بہت ہی حوصلے کے ساتھ, بہت ہی ہمت کے ساتھ, دس بلینکٹ از مائی اولڈسٹ فرینڈ. It will still protect me if at any time your majesty should wish to take away my new clocks. ٹھیک ہے, یہی کمبل مجھے بچائے گی کہ اگر آپ نے کبھی بھی یہ ڈیسائیڈ کیا کہ آپ مجھے میرے عہدے سے سبکدوش کرو گے یا آپ کو میری ضرورت نہیں پڑے گی. دس از مائی اولڈ فرینڈ اینڈ آئی پروٹیکٹ اٹ مور دین اینی ادر riches. How pleased the king was. تو کنگ جو ہے بہت ہی زیادہ خوش ہوا. اینڈ ہاؤ embarrassed the jealous governors became. تو باقی جو گورنرز تھے وہ بہت ہی زیادہ شرمندہ ہوئے جب انہوں نے ایک عقل مند گورنر کا جواب سنا. Now they knew that the shepherd was indeed the humblest and the wisest man in the land. اب ان کو یہ یقین ہو گیا کہ واقعی میں یہ سب سے زیادہ humblest and wisest مین ہے اس کنٹری کا. دا کنگ میڈ ہم دا گورنر آف اے مچ بگر ڈسٹرکٹ دیٹ ویری ڈے. تو بادشاہ نے اس کو وہیں پہ ایک بڑے ڈسٹرکٹ کا گورنر تعینات کیا, ایک بڑے ڈسٹرکٹ کا گورنر بنا لیا. سو دس واز آل ان دس اسٹوری. ہوپ یو انجوائڈ دا ویڈیو. تھینک یو سو مچ.